शकील खान किसी एक ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है जिसको आतिफ खान और जुनैद अकबर साहब जो हैं वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं, और दूसरी तरफ से शायद वज़ीर आला हैं और वो उन्होंने कसदन कोई आपस की चपकलिश के नतीजे में ये सब कुछ हुआ। तो इल्ज़ाम तराशी हुई। उस इल्ज़ाम तराशी पर कल मेरी इमरान खान साहब से मीटिंग हुई। मैं कल जेल में उनसे मिला, काफ़ी देर उनके साथ रहा। वहाँ पर उस मीटिंग में खान साहब ने मुझे स्पेसिफ़िकली कहा कि मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि हमारे अपने ही लोग अपनी ही पार्टी के फ़ैसले के ख़िलाफ़ मीडिया में जा रहे हैं। उन्होंने ये कहा कि अगर किसी शख्स को पार्टी के किसी फ़ैसले पर एतराज़ है, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो ये कमेटी मेरी ही बनाई हुई कमेटी है, ये मेरे ही नामज़द करदा सीनियर तरीन रहनुमा हैं जो मेरी राय में पाक और साफ़ हैं, और इन पर मुझे एतमाद है। इनको मैंने ये काम का कहा, उन्होंने ये काम किया। अब जो लोग ये तासुर दे रहे, एतराज़ देखें, हर पार्टी में हक़ है कारकुन का वो एतराज़ करें, लेकिन एक एतराज़ है और एक बाकायदा इल्ज़ाम तराशी है कि जी ये जो कुछ भी हुआ ये बदनीयती पर हुआ या किसी को वजारत से हटाने के लिए हुआ, ज़ाती दुश्मनी की बुनियाद पे। तो ये तासुर जो है ये गलत है और ये नहीं होना चाहिए। तो मुझे उन्होंने स्पेसिफ़िकली कहा कि तुम बतौर मुशीर इत्तलाआत, और एक बात और भी मैं आपके इंफॉर्मेशन के लिए बताना चाह रहा हूँ कि मैं खैबर पख्तूनख्वा की की हुकूमत का मशीर इत्तलाआत भी हूँ, लेकिन मेरे पास पार्टी ओहदा बतौर सेक्रेटरी इत्तलाआत भी है। तो ये मेरी ही जिम्मेदारी बनती है कि मैं मीडिया को फेस करूँ और मैं मीडिया के सामने पार्टी का मौक़िफ़ रखूँ। तो खान साहब की हिदायत के मुताबिक आज मैं आपके साथ भी ये बात शेयर कर रहा हूँ कि खान साहब ने इस बात पर नाराज़गी का इज़हार किया और मुझे कहा कि आप ये बात क्लियर करें कि इस कमेटी के फ़ैसले पर एतराज़ करना ये बिल्कुल गलत बात है। और उन्होंने ख़ुद मुझे कहा कि मैं आतिफ खान साहब को बुलाऊं, उनको कहूं कि वो आएंगे और मेरे साथ मिलेंगे, और जो हमारे एक साथी जो जेल में उनकी मुलाकातों का वो अरेंज करते हैं उनको कहा कि आप आतिफ खान को भी बुलाएं। उन्होंने असद कैसर साहब का भी नाम लिया कि उनको भी बुलाएं, और ब्रिगेडियर अब्बासी साहब का भी कहा कि मैं उनसे भी मिलूंगा। और कमेटी के जो दीगर अफराद हैं जिनमें काजी मोहम्मद अनवर साहब चूँकि वकील हैं इसलिए वो तारीख़ों पर आ सकते हैं, तो उनकी मंगल को उम्मीद है कि मुलाकात होगी खान साहब से, और वो कह रहे थे कि मैं ख़ुद उनसे ये बात करूँगा कि ये जो सिचुएशन है इसको आप लोग इस तरह से हैंडल करें। बहरहाल मुझे उन्होंने ये कहा कि आप ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी साहब को कहें कि वो दलेरी के साथ खड़े रहें, डट कर खड़े रहें, और जो जिम्मेदारी मैंने उनको दी है बग़ैर किसी ख़तरे और प्रेशर के वो अदा करते रहें। ये तमाम वो बातें हैं। इसलिए मैं दरख्वास्त करूँगा आपकी विसातत से अपने कारकुनान को जो मुझे सुनेंगे कि खुदा के लिए ये पार्टी के लीडर का फ़ैसला है और पार्टी के एक तरीक़ाकार के तहत ये फ़ैसला लिया गया है। इस पर आप ये तासुर ना दें कि जैसे कोई ग्रुप बंदी है। ग्रुप बंदी कोई नहीं है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ख़ुद से वज़ीर आला नहीं बने, उनको किसी और ने नहीं बल्कि इमरान खान साहब ने नामज़द किया और कौमी सूबाई असम्बली ने उनकी तौसीक़ की, उनको वोट दिया। कैसे हो सकता है कि वज़ीर आला पार्टी मफाद के ख़िलाफ़ काम करे? कैसे हो सकता है कि कोई और शख्स पार्टी मफाद के ख़िलाफ़ काम करे? हाँ, अलबत्ता गलतियाँ हो सकती हैं, मैं भी गलती कर सकता हूँ, कोई और मेंबर भी, हुकूमती अहदेदार भी कर सकता है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ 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 नहीं है कि कोई पार्टी का मुखालिफ है या पार्टी को इस्तेमाल करके या ओहदे को इस्तेमाल करके अपने ज़ाती मकासद के लिए काम कर रहे हैं। हाँ, कारकुनान से मेरी ये दरख्वास्त है कि अगर आपको वज़ीर आला के ख़िलाफ़ कोई शिकायत है, किसी और वज़ीर के ख़िलाफ़ शिकायत है, अगर आतिफ खान साहब को या किसी और साथी को, जुनैद अकबर साहब को अगर कोई शिकायत है, तो आप आएँ, और ये कमेटी मौजूद है पेशावर में, ये तीनों मेंबरान रहते हैं, वहाँ उनके दफातर हैं, आप जाएं और वो तहफ़्फ़ुज़ात कमेटी के सामने पेश करें, या किसी के ख़िलाफ़ अगर आपके पास कोई सबूत और शवाहिद हैं वहाँ जाकर पेश करें। इस बात पे मैं ये बात ख़त्म करता हूँ कि पार्टी में के अंदर किसी किस्म का इख्तिलाफ़ नहीं है, सब लोग मुत्तहिद हैं। इस तरह की सिचुएशन आती रहती है और पार्टी के अंदर ये सलाहियत मौजूद है कि वो अपने मसाइल को ख़ुद हल करे। ये हमारे घर का मसला है, ये हमारी पार्टी का मसला है, हम इस मसले को बहुत अच्छे तरीके से हल कर सकते हैं। सिर्फ ये है कि ये जो सोशल मीडिया में एक वबाल है उसको ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि उसकी वजह से तलखियाँ और गलत फहमियाँ ये मज़ीद बढ़ती जा रही हैं, जिससे मसला हल नहीं होगा बल्कि मसला ख़राबी की तरफ जाएगा। इस बात को एंड करते हुए आखिर में मैं सिर्फ एक बात ये कहना चाह रहा हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा के साथ हस्बे मामूल, हस्बे आदत, जुल्म और ज़्यादती का सिलसिला जारी है। आप मीडिया के भाइयों ने हमारी आवाज़ हमेशा उठाई है, एक बार फिर मैं आपके सामने ही अपनी आवाज़ एक बार फिर उठा रहा हूँ। देखें, आज तक हमें हमारे बकाया जात में से 1 रुपया नहीं मिला, नहीं दिया जा रहा। 1600 रुपये हमारे बिजली की मद में बकाया जात हैं, हमारे ये अरबों रुपए बनते हैं। हमें पानी की मद में हमारे अरबों के बकाया जात मरकज़ की तरफ हैं। उसके अलावा बाकी तो छोड़ें,
ظلم کی یہ انتہا دیکھیں کہ آج پاکستان کا سینٹ مکمل طور پر فنکشنل کام کر رہا ہے. سینٹ میں اگر نمائندگی نہیں ہے کسی صوبے کی تو وہ خیبر پختونخوا کا بدقسمت صوبہ ہے. ہمارے صوبے میں آج تک نہ سینٹ کا جو کورم ہے صوبے کا کورم وہ پورا نہیں ہوا, کیونکہ وہاں الیکشن ہی نہیں ہوئے. کیوں نہیں ہوئے؟ اس لیے کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کو تکلیف ہے کہ وہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی ریزرو سیٹیں اور مرکز میں بھی پی ٹی آئی کی ریزرو سیٹوں پر وہ فیصلہ نہیں, جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ اس کو نہیں کرنا چاہتے. اور یہ جو جیلی حکومت ہے ان کو بھی یہ پرابلم ہے کہ یہ بھی سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرنا چاہ رہے. تو ایک ہبڑ دبڑ میں ایک جلدی میں قانون سازی کی کوشش کی گئی, جو قانون نہیں ہے بلکہ قانون کے ساتھ مذاق کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ ریزرو سیٹوں کا راستہ روکا جا سکے, جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں کورم ہی پورا نہیں ہے, جو الیکٹورل کالج ہی پورا نہیں ہے جو سینٹ کا الیکشن کروا سکے. یہ کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یہ زیادتی ہے, یہ آئین کے تحت بھی غلط ہے. اور بدقسمتی کی بات کہ وہی سینٹ جو انکمپلیٹ ہے, جس میں خیبر پختونخوا کی نمائندگی مکمل نہیں ہے, اسی سینٹ کے انکمپلیٹ سینٹ نے الیکشن کر کے صدر آصف زرداری کو پاکستان کا صدر بھی منتخب کرا دیا ہے. تو یہ کس قسم کا مذاق ہو رہا ہے جمہوریت اور آئین کے ساتھ؟ دوسری بات آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو عدلیہ کے لیے سب سے بڑا اونچا اعلیٰ ادارہ ہے, با اختیار اور مقتدر ادارہ ہے, وہاں کی حالت یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے ججز جن کی ریپریزنٹیشن صوبے کی ہونی چاہیے سپریم کورٹ میں وہ بھی مکمل نہیں ہے. آج بھی ہمارے ججوں کی مطلوبہ تعداد پوری نہیں ہے. اور بدنیتی اور تعصب کا حال یہ ہے کہ اس پر کوئی سنوائی بھی نہیں ہو رہی. نہ صدر پاکستان کو کوئی احساس ہے, نہ وزیر اعظم صاحب کو کوئی احساس ہے کہ یہ سیٹیں فل ہونی چاہیے اور سپریم کورٹ کا کورم پورا ہونا چاہیے. ایک صوبے کے کیسے آپ انکمپلیٹ سپریم کورٹ کو آپ کیسے جو ہے وہ چلا رہے ہیں؟ دوسری بات اسی ضمن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ خیبر پختونخوا آپ کو یاد ہوگا, بات پرانی ہے لیکن اس ضمن میں ریلیونٹ ہے, اس کی ایک ضرورت ہے کہ میں اس کو ہائی لائٹ کروں. جسٹس ابراہیم صاحب جو ہمارے چیف جسٹس تھے خیبر پختونخوا کے, ان کی جب ریٹائرمنٹ کا ٹائم آیا تو اصولی طور پر وہ سینئر تھے اور ان کا حق بنتا تھا کہ ان کو سپریم کورٹ کا جج بنایا جاتا. ہمارے صوبے کی نمائندگی وہاں ہوتی سپریم کورٹ میں, ان کو ایلیویٹ ہونا چاہیے تھا. لیکن بعض لوگوں کو ان کے چند فیصلوں پر اعتراض تھا, ناراضگی تھی اور خوف تھا کہ یہ آئیں گے تو یہاں پر یہ پھر آزاد منش حیثیت میں, ایک آزاد منش جج کی حیثیت سے یہ فیصلے کریں گے. وہ خوف تھا, اس کی وجہ سے ان کو ایلیویٹ نہیں کیا گیا. تو اس طرح کی جو حرکتیں ہیں یہ تمام ہمیں خیبر پختونخوا میں ان کی وجہ سے ایک بد اعتمادی کی جواز فراہم کرتی ہیں. جبکہ دوسری طرف حالت یہ ہے ہمیں تو 1600 ارب روپے نہیں مل رہے, لیکن میاں نواز شریف صاحب جو صرف جھوٹ موٹ کے جیتے ہوئے ایک ایم این اے ہیں, جن کا اگر آج بھی فارم 45 کا اور فارم 47 کا ان کے حلقے کا موازنہ کیا جائے تو وہ بدترین شکست کھا چکے ہیں. لیکن ان کو جتوایا گیا ہے فارم 47 کے ذریعے. وہ بیٹھ کر اپنی صاحبزادی کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہیں. اس پریس کانفرنس میں وہ اعلان کرتے ہیں کہ میں بجلی کی قیمت کم کر رہا ہوں, جس کا کئی ارب روپے جو ہے وہ اس کی امپلیکیشنز ہیں. کئی ارب روپے کی جو ہے قیمت کی بجلی ہے وہ پنجاب میں فری کر رہے ہیں. اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آپ کے پاس یہ اختیار کیسے آیا؟ آپ تو ایک ایم این اے ہیں, وہ بھی جیلی. اگر الیکشن کمیشن کا ضمیر جاگ جائے یا عدالتوں میں کوئی آزاد فیصلے ہونے لگ جائیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب گھر بیٹھے ہوں گے. لیکن بلکہ گھر کیا, جیل میں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جو ان پر کرپشن کے الزامات ہیں. لیکن وہ آج بیٹھ کر بجلی کی قیمت کم کر رہے ہیں. مطلب یہ مذاق نہیں ہے اس ملک کے ساتھ. بجلی کی قیمت آپ کیسے کم کر سکتے ہو, کیسے اعلان کر سکتے ہو؟ اور وہ بھی میڈیا کے سامنے آ کر نہیں, جہاں پر آپ لوگوں کو موقع ملتا آپ ان کے سوالات کرتے اور ان سے یہ پوچھتے. گھر میں بیٹھ کر ویڈیو بنا کر صاحبزادی کے ساتھ ایک خبر چلا دی. مطلب اس طرح کے آمرانہ فیصلے, اس طرح کے بچگانہ اور مزاحیہ فیصلے تو وہ بنانا ریپبلکس میں ہی ہوتے ہیں. میں تو نہیں چاہوں گا کہ میں اپنے ملک کو بنانا ریپبلک کہوں, لیکن جو لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بنانا نہیں تو بندر ضرور ہیں جو فیصلے کر رہے ہیں, اور بندروں کے فیصلے ہمیشہ پھر ایسے ہی ہوتے ہیں. تو بس ان گزارشات کے ساتھ آپ کوئی سوال کرنا چاہیں؟ سر ایک اس حوالے سے آپ نے تو ذکر کیا کمیٹی بنی جنید اکبر کا, اس میں سے نام کیوں نکالا گیا؟ سننے میں